बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं न्यूज़ व्यूज़ यूट्यूब चैनल और मैं हूं अमीन राना। जी तो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अल्लाह ताला के फजल करम से बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे सोनी धरती रेमिटेंस एप्लीकेशन के बारे में और आज का हमारा टॉपिक होगा पॉइंट्स को रिडीम करने के हवाले से। अगर आप अपने पॉइंट्स को रिडीम करना चाहते हैं स्टेट लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी की पेमेंट के लिए, या आप अपने पॉइंट्स को रिडीम करना चाहते हैं पासपोर्ट के रिन्यूअल के लिए, या आप अपने पॉइंट्स को रिडीम करना चाह रहे हैं PIA के टिकट के लिए, तो आज की ये इन्फॉर्मेशन आपने गौर से सुननी है, क्योंकि बहुत सारे दोस्तों को इन तीनों ही डिपार्टमेंट के अंदर अपने पॉइंट्स को इस्तेमाल करते हुए जब वो रिडीम करते हैं तो कुछ मसाइल का सामना आता है। मुझे पहले लगा कि ये मसाइल सिर्फ 2-4 लोगों को ही आ रहे हैं, इस वजह से मैंने इस टॉपिक के ऊपर वीडियो नहीं बनाई। लेकिन बाद में जब बहुत ज्यादा दोस्तों ने इसी तरह की कंप्लेन की और मेरे साथ इस तरह के इश्यूज को डिस्कस किया, तो मैंने सोचा कि ये इन्फॉर्मेशन आप तमाम दोस्तों तक पहुंचाना जरूरी है, ताकि जब भी आप अपने पॉइंट्स इन 3 डिपार्टमेंट्स के अंदर रिडीम करने की कोशिश करें तो आप लोगों को इस तरह के कोई भी मसाइल का सामना ना हो, आप लोगों के पास पहले से ही वो इन्फॉर्मेशन मौजूद हो। तो आज हम बात करेंगे इसी टॉपिक के ऊपर। सर, दूसरी बात जो है वो रिक्वेस्ट है आप लोगों से। देखिए, आप तमाम दोस्त जानते हैं कि मैं आपके हर कमेंट का जवाब देता हूँ। ये चीज मेरे से रिलेटेड है, इसलिए मैंने सोचा कि मैं इसको एक वीडियो के अंदर ही बोलूँ ताकि आप लोगों तक ये बात पहुंचे, और जितने भी लोग मुझे व्हाट्सएप के ऊपर मैसेजेस करते हैं वो यहाँ पे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाके जरूर बताएं कि मैं आप लोगों को हेल्प करता हूँ या नहीं करता। अगर मैं आप लोगों को हेल्प करता हूँ तो आप लोगों का भी हक बनता है कि आप लोग भी यानी कि कुछ चीजों का ख्याल रखें। मैंने कई बार बोला कि आपको टाइम का ख्याल रखना है अगर आप मुझे व्हाट्सएप कर रहे हैं, लेकिन आजकल क्या हो रहा है कि रात को 2 बजे, रात को 3 बजे मैसेजेस आना शुरू हो जाते हैं। भाई, आप जाग रहे हो, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं सोता नहीं हूँ। मैंने भी सोना होता है, मैं भी जॉब करता हूँ, मैं आप लोगों के लिए वीडियोस बना देता हूँ। इसका मतलब ये हरगिज नहीं है कि आप किसी भी वक्त जो है ना, मेरी कोई 24 आवर्स की कोई ड्यूटी है कि आप किसी भी वक्त अपना मोबाइल उठाएंगे, आपको नींद नहीं आ रही तो आप मुझे मैसेजेस करना शुरू कर देंगे। कितनी बार ऐसे हुआ कि रात को आप लोग मुझे मैसेजेस करना शुरू कर देते हो और मुझे अपना नेट ऑफ करके सोना पड़ता है। आप लोग अगर इस तरह की चीजों को कंटिन्यू रखेंगे तो मुझे अपना नंबर वहां से रिमूव करना पड़ेगा। मैं अपना नंबर मुझे चेंज करना पड़ा तो मैं बेशक उसको चेंज कर लूंगा, लेकिन मैं आप लोगों को ये बता दूं कि मैं किसी भी ऐसे शख्स को कभी भी रिप्लाई नहीं करूंगा जिस बंदे ने मुझे मिडनाइट में जाके कोई मैसेज किया। मैंने आपको बोला था कि आप लोगों को किसी भी तरह का कोई प्रॉब्लम है, जो भी आपका इशू है, मेरे पास जो भी इन्फॉर्मेशन होगी वो मैं आप लोगों को पहुंचा दूंगा, लेकिन आपने डे टाइम में मुझे मैसेज करना है। चले 9-10 बजे तक तो ठीक है, इंसान जाग रहा होता है तो आपको इंसान उसका रिप्लाई कर देता है। अब यार, रात को 3 बजे आप मैसेज करोगे तो एक बंदा सो रहा है तो आप उसको फिर एक मैसेज नहीं करेगा। चलो एक मैसेज हुआ, बेल हो गई तो वो इग्नोर करके बंदा सो गया। आप लोग मतलब 3-3:30 बजे 10-10, 15-15 मैसेज कंटिन्यूसली कर रहे हो। अब मुझे समझ में नहीं आता, मैंने आज तक कभी किसी के साथ रूडली बात नहीं की। कोई भी बंदा मुझे व्हाट्सएप के ऊपर आके मैसेज करे या किसी भी शख्स ने मुझे कमेंट सेक्शन में मैसेज किया हो, मैंने आज तक कभी किसी के साथ रूडली बात नहीं की। लेकिन मैं कुछ दिनों से ये चीज़ फेस कर रहा हूँ कि आधी आधी रात को आप लोगों के मैसेज आना शुरू हो जाते हैं। तो आप लोग काइंडली इस चीज़ के ऊपर कंट्रोल कीजिए। अगर आप लोगों ने इस चीज़ के ऊपर कंट्रोल नहीं किया तो मैं आप लोगों को अपना नंबर देना बंद कर दूंगा, और आज के बाद मैं किसी भी व्हाट्सएप के किसी भी कमेंट का, किसी भी यानी कि आप लोगों के जो भी मैसेज होंगे मैं उसका जवाब देना बंद कर दूंगा। आप लोग इस चीज़ का ख्याल कीजिए। भाई, मेरी अपनी ज़िंदगी भी है, मैं आप लोगों के यूट्यूब के ऊपर काम करता हूं, तो इसका मतलब ये हरगिज नहीं है कि आप लोग इसको टेकन फॉर ग्रांटेड लेंगे। बस मैंने इसलिए वीडियो के अंदर ये सब कुछ बोला है कि आप लोग इस चीज का ख्याल करना शुरू कीजिए, और जितने लोग इस चीज का ख्याल करते हैं मेरी दिल से उनसे बहुत रिस्पेक्ट है। मैं आप लोगों का बहुत शुक्रगुजार हूं कि आप मेरे ऊपर इतना बिलीव करते हैं। लेकिन मैं आप लोगों को ये बता दूं कि अगर आप लोग यानी कि ऑड टाइम्स में मुझे इस तरह से मैसेजेस करेंगे, मैं उन बंदों को ब्लॉक कर दूंगा। मैं उनको व्हाट्सएप के ऊपर कभी भी रिप्लाई नहीं करूंगा। चलिए अब हम अपने टॉपिक की तरफ बात करते हैं। तो दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं अपने टॉपिक के हवाले से कि जब भी हम अपने पॉइंट्स को रिडीम करने के लिए रिडीम पॉइंट के ऑप्शन के ऊपर जाते हैं और इनमें से किसी एक डिपार्टमेंट को सिलेक्ट करते हैं जिनमें स्टेट लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी है, PIA है, या आपका पासपोर्ट रिन्यूअल का है। इनमें से हम किसी एक टाइप को सिलेक्ट करते हैं क्योंकि हमने इनमें से किसी एक की सर्विसेज लेनी होती हैं। उसके बाद हम इसको प्रोसीड करते हैं, हमारा सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है, लेकिन लास्ट पे हमें एक एरर मौसूल होता है कि बिल नॉट अवेलेबल, या जो आपकी रिसीट लास्ट में जनरेट होनी होती है वो रिसीट आपकी जनरेट नहीं होती। लेकिन उसके इवज क्या
کیا ہوتا ہے کہ جب آپ اپنے پوائنٹس کو چیک کرتے ہیں تو آپ کے پوائنٹس کٹ چکے ہوتے ہیں. لائک اگر آپ نے اپنی ٹکٹ کو بک کروانا ہے یا آپ ٹکٹ خریدنے کے لیے اپنے پوائنٹس کو ریڈیم کر رہے ہیں تو آپ کے پوائنٹس تو ڈیڈکٹ ہو جاتے ہیں لیکن آپ کا ٹکٹ ایشو نہیں ہوتا کیونکہ فائنل ریسیٹ نمبر یا فائنل بل نمبر جو ہے وہ آپ کے پاس نہیں آتا. پورا پروسیس کمپلیٹ ہو جاتا اور بالکل لاسٹ میں جا کے آپ کو ایک ایرر آ جاتا ہے. اگر آپ کو اپنی ٹکٹ خریدنی ہے یا آپ اپنی پاسپورٹ کی رینیول کرنا چاہتے ہیں یا آپ اپنی انشورنس پالیسی کے لیے اپنے پوائنٹس کو یوز کرتے ہوئے پیمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو ابھی تک تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جتنے بھی لوگوں نے آج کل میں اس چیز کو ٹرائی کیا ہے ان کو اس طرح کے ایرر ہی سامنے آئے ہیں. ہو کیا رہا ہے کہ آپ کے پوائنٹس ڈیڈکٹ ہو جاتے ہیں اور آپ کا بل جو ہے وہ جنریٹ نہیں ہوتا. اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ اگر آپ اس کے لیے جا کے کمپلین کرتے ہیں تو 24 سے 48 گھنٹے کے اندر اندر آپ کے پوائنٹس آپ کو ریٹرن کر دیے جاتے ہیں. لیکن اس کے اوپر فردر کوئی چیز نہیں کی جاتی. جیسے ہی آپ کے پوائنٹ ریٹرن ہو جاتے ہیں آپ دوبارہ سے جا کے ان پوائنٹ کو اسی چیز کے لیے ریڈیم کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ کو واپس سیم وہی ایرر آتا ہے. اب آج کل اگر آپ ان میں سے کوئی بھی ایک کام کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ لوگوں کے لیے یہ انفارمیشن ہے کہ ابھی فی الحال اس کے اوپر کوئی بھی اس طرح کی چیز مت کریں بلکہ آپ یہ کریں کہ آپ لوگ اپنی اپلیکیشن کے اندر سے جا کے اس کے اوپر کمپلین کریں کہ آپ لوگوں کو پوائنٹس کو ریڈیم کرتے ہوئے اس طرح کے پرابلم کا سامنا ہو رہا ہے. جب آپ اس طرح کی کمپلینس کریں گے تو یہ کمپلینس ظاہر بات ہے کہ ایس ڈی آر پی کے پاس جائیں گی اور ایس ڈی آر پی کو پتا چلے گا کہ ان کے سسٹم کے اندر 3 ڈپارٹمنٹس ایسے ہیں جن کے اوپر جب بھی ان کے کسٹمرز اپنے پوائنٹس کو ریڈیم کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہاں پہ بل ناٹ اویلیبل کا ایرر آ جاتا ہے اور اس ایرر کی وجہ سے وہ اپنے پوائنٹس کو ریڈیم نہیں کر پاتے یا وہ سروسز حاصل نہیں کر پاتے. تو اس پر یہ ہوگا کہ بہت جلد کوئی نہ کوئی نیا اپڈیٹ آئے گا اور اس پرابلم کو فکس کیا جائے گا. اگر آپ لوگ اس پرابلم کے اوپر کمپلینز نہیں کرتے تو ایس ڈی آر پی کو پتہ بھی نہیں چلتا ہے کہ آپ لوگ کسی پرابلم کو فیس کر رہے ہیں. تو اگر آج کل آپ ان تینوں ڈپارٹمنٹس میں سے کسی ایک سروس کو بھی استعمال کرنا چاہتے ہیں تو میرا آپ لوگوں کے لیے مشورہ یہ ہے کہ آپ اس سروس کو ابھی استعمال نہ کیجئے بلکہ آپ لوگ اپنی اپلیکیشن کے اندر سے جا کے ان کو کمپلینز ضرور کیجئے کہ آپ ان 3 ڈپارٹمنٹس کے اندر اپنے پوائنٹس کو ریڈیم نہیں کر پا رہے اور آپ کے بل ناٹ اویلیبل کا ایرر آ جاتا ہے اور بعد میں آپ کو پوائنٹس تو ریٹرن کر دیے جاتے ہیں لیکن ہم جو سروس لینا چاہتے ہیں وہ ہم نہیں لے پا رہے. میری پوری امید ہے کہ ہم لوگ اپنی کمپلینس کر دیں گے تو اس کے فوراً بعد کوئی نہ کوئی نیا اپڈیٹ آئے گا اور اس اپڈیٹ کے فوراً بعد ہمارا یہ مسئلہ بھی حل کر دیا جائے گا. تو ابھی تک کے لیے میرے پاس یہی انفارمیشن تھی کیونکہ بہت سارے دوست اس کو بار بار ٹرائی کر رہے تھے اور جتنے بھی دوست اس کو ٹرائی کرتے ہیں تو ظاہر بات ہے ان کے بہت زیادہ پوائنٹس بھی ڈیڈکٹ ہو جاتے ہیں تو وہ پریشان ہو جاتے ہیں کہ میرے اتنے زیادہ پوائنٹس ڈیڈکٹ ہو گئے ہیں تو وہ واپس کیسے آئیں گے. تو جن لوگوں کو بھی یہ ایشو آتا ہے ان کے پوائنٹس 100% واپس آ جائیں گے لیکن آپ لوگ اس چیز کے لیے کمپلین کریں کہ ہمیں وہ سروس بحال چاہیے ہے. ہم لوگوں کو پوائنٹس واپس ملنا کوئی امپورٹنٹ چیز نہیں ہے. ہم لوگوں کو زیادہ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جو سروس ہم استعمال کرنا چاہتے ہیں وہ ہمیں ملنی چاہیے. پوائنٹس کا واپس آ جانا ہمارے لیے فائدے کا باعث نہیں ہے بلکہ یہ چیز ہمارے لیے زیادہ فائدے کا باعث ہے کہ ہمیں وہ سروس جو ہے وہ واپس دے دی جائے. تو آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اپنے پوائنٹس کو ان 3 ڈپارٹمنٹ کے اندر یوز کرنے سے پہلے اس انفارمیشن کو ضرور سن لیجئے گا کیونکہ بعد میں آپ کو اس طرح کے مسائل کا سامنا ہو سکتا ہے. پوائنٹس آپ کے 100% واپس آ جائیں گے لیکن ہمیں پوائنٹس کی واپسی سے زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ ہمیں وہ سروس جو ہے وہ واپس دی جائے. تو آپ لوگ اس کے اوپر اپنی آواز ضرور اٹھائیے گا. ابھی تک کے لیے میرے پاس یہی انفارمیشن تھی اور انشاءاللہ اگلی اپڈیٹ اگلی انفارمیشن تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہوں گا. جیسے ہی اس کے اوپر کسی بھی طرح کا کوئی بھی اپڈیٹ میرے پاس اویلیبل ہوگا وہ میں انشاءاللہ آپ تمام دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کر دوں گا. اگلی انفارمیشن اگلے اپڈیٹ تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں چینل کو سبسکرائب کیجیے, بیل آئیکن کو دبائیے اور ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے.